बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मदिन व अला आले सय्यिदना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जो ना सिर्फ रूह को सुकून देता है बल्कि ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर बदलने की ताकत रखता है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं दुरूद शरीफ की। वो अमल जो बज़ाहिर बहुत सादा है लेकिन इसके असरात हैरानकुन और नाकाबिले यकीन हद तक ताकतवर हैं। अगर आप ज़िंदगी में परेशान हैं, रिज़्क़ की कमी है, दिल बेचैन रहता है, दुआएं कबूल नहीं हो रही, तो आज का ये बयान आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनी क्योंकि हम आपको बताएंगे कि दुरूद शरीफ पढ़ने वालों पर होने वाले 5 ऐसे करिश्मे जो आपने शायद पहले कभी ना सुने हों। पहला करिश्मा है गुनाहों की मुआफ़ी और दर्जात की बुलंदी। सबसे पहला और सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि जब दुरूद शरीफ पढ़ने से अल्लाह ताला बंदे के गुनाहों को मुआफ़ फरमा देता है। हदीस मुबारका का मफ़हूम है कि जो शख्स एक बार दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह पाक उस पर अपनी 10 रहमतें नाजिल फरमाता है, उसके 10 गुनाह मुआफ़ करता है और उसके 10 दर्जात बुलंद करता है। अब सोचें, सिर्फ़ एक बार दुरूद पाक पढ़ने से ये इनाम है। अगर कोई शख्स रोज़ाना 100 बार दुरूद शरीफ पढ़े तो उस पर कितनी रहमतें नाजिल होंगी। ये अमल इंसान को ना सिर्फ गुनाहों से पाक करता है बल्कि इसे अल्लाह पाक के करीब भी ले जाता है। अब इसका दूसरा करिश्मा सुनिए, दुआओं की कबूलियत का राज। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि हम दुआएं मांगते हैं मगर कबूल नहीं होती। इसकी एक बड़ी वजह यह है कि हम दुआ के आदाब पूरे नहीं करते। हमारे उलमाए कराम फरमाते हैं कि जब तक दुआ के शुरू और आखिर में दुरूद शरीफ ना पढ़ा जाए, दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान मुअल्लक रहती है। दुआ कबूल ना होने की एक सूरत ये भी है कि आप जब भी दुआ शुरू करें तो अल्लाह ताला की हम्द व सना करें, फिर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाक ज़ात पे दुरूद पाक पढ़ें। जितना ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ेंगे उतनी ज़्यादा दुआ कबूल होगी। यानी अगर आप चाहते हैं कि आपकी दुआ फ़ौरन कबूल हो जाए तो दुआ से पहले और बाद में दुरूद शरीफ पढ़ने का मामूल बना लें। ये एक ऐसा राज है जो बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन जो जान लेता है इसकी ज़िंदगी बदल जाती है। अब तीसरा करिश्मा है परेशानियों और मुश्किलात का ख़ात्मा। ज़िंदगी में मुश्किलात आना एक फितरी बात है, लेकिन उनसे निकलने का रास्ता हर किसी को नहीं मिलता। दुरूद शरीफ एक ऐसा वजीफ़ा है जो दिल की घबराहट, ज़हनी दबाव और हर किस्म की परेशानी को ख़त्म करता है। बुज़ुर्गान दीन फरमाते हैं कि जो शख्स कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके तमाम गम दूर फरमा देता है। अगर आप ज़हनी सुकून चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि दिल का बोझ हल्का हो जाए, तो आज ही से दुरूद शरीफ को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें। चौथा करिश्मा है रिज़्क़ में बरकत और कुशादगी। हर इंसान चाहता है कि इसके रिज़्क़ में बरकत हो, घर में खुशहाली हो और कभी तंगी ना आए। दुरूद शरीफ रिज़्क़ के दरवाजे खोलने का एक ज़बरदस्त ज़रिया है। बहुत से लोगों के तजुर्बात हैं कि जब उन्होंने कसरत से दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया तो ना सिर्फ उनकी माली हालत बेहतर हुई बल्कि उनके घर में सुकून और बरकत भी आ गई। याद रखें, रिज़्क़ सिर्फ पैसे का नाम नहीं बल्कि सुकून, सेहत और खुशी भी रिज़्क़ है और दुरूद शरीफ इन सब चीज़ों में इजाफ़ा करता है। अब 5वां करिश्मा सुनिए, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत और शफ़ाअत। दुरूद शरीफ का सबसे बड़ा इनाम ये है कि ये हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब ले जाता है। एक हदीस का मफ़हूम है, क़यामत के दिन
سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو دنیا میں سب سے زیادہ درود شریف پڑھتا تھا۔ سوچیں، قیامت کے دن جب ہر شخص اپنی فکر میں ہوگا، اس وقت اگر آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت نصیب ہو جائے تو اس سے بڑی کامیابی اور کیا ہو سکتی ہے۔ درود شریف نہ صرف دنیا سنوارتا ہے بلکہ آخرت بھی روشن کرتا ہے۔ ایک چھوٹا سا عمل اس کا بڑا فائدہ ہے۔ اگر آپ واقعی اپنی زندگی بدلنا چاہتے ہیں تو یہ آسان معمول بنا لیں۔ روزانہ آپ کم از کم 100 بار درود شریف پڑھیں، صبح اور شام 10 بار تو ضرور پڑھیں۔ ہر دعا سے پہلے اور بعد میں درود شریف پڑھیں اور وہ بھی 10 مرتبہ۔ یقین کریں چند دنوں میں آپ خود اپنی زندگی میں فرق محسوس کرنے لگیں گے۔ درود پاک گناہوں کو مٹاتا ہے، زندگی کو آسان کرتا ہے اور یہ اللہ تعالیٰ کی قربت کا ذریعہ ہے اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قربت کا ذریعہ ہے۔ ہم میں سے ہر بندہ چاہتا ہے کہ اللہ پاک مجھ سے راضی ہو، اللہ پاک کا قرب نصیب ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی آپ کو قربت نصیب ہو، اللہ پاک کی رضا ملے، تو درود پاک ایسا عمل ہے جس میں اللہ پاک کی رضا ہے، کیونکہ درود پاک پڑھنے کا حکم اللہ تعالیٰ نے خود دیا ہے۔ اللہ پاک خود بھی درود پاک بھیجتا ہے اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر۔ فرشتے بھی اس عمل میں شریک ہیں اور اللہ پاک نے مومنوں کو بھی حکم دیا ہے۔ درود پاک ہر کوئی نہیں پڑھ سکتا، یہ وہی لوگ پڑھتے ہیں جنہیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ سے اجازت ملے، اور جس پر اللہ پاک راضی ہوں وہی درود پاک پڑھتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کروڑوں لوگ ہیں جس میں سے وہ کم لوگ ہی درود پاک پڑھتے ہیں، اور وہ وہی پڑھتے ہیں جن سے اللہ پاک راضی ہوتا ہے۔ آپ درود پاک کی کثرت کریں، خود درود پاک پڑھیں۔ درود پاک ایک بہت بڑا خزانہ ہے۔ باقی عبادات بھی اللہ پاک کا حکم ہے، سب عبادات کرنی چاہیے، لیکن ہمیں یقین نہیں ہے کہ ہم جو عبادت کرتے ہیں وہ ہماری قبول بھی ہے یا نہیں۔ کسی نہ کسی میں کوئی ریاکاری یا پڑھنے میں کوئی کمی کوتاہی ہو جاتی ہے، لیکن درود پاک ایسی عبادت ہے جو قبول ہی قبول ہے۔ آپ جیسا بھی پڑھیں، ریاکاری کے طور پر بھی آپ پڑھیں تو درود پاک قبول ہے۔ اور جب آپ درود پاک کی کثرت کرتے ہیں نا تو آپ کے گناہ معاف ہوتے ہیں، درجات بلند ہوتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیے، محبت کا درود اور ہے اور ضرورت کا درود اور ہے۔ جب آپ خالص اللہ پاک کی رضا، اللہ پاک کے حکم کی تعمیل اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں درود پاک پڑھتے ہیں نا تو پھر اللہ پاک کی آپ پر بے شمار رحمتیں نازل ہوتی ہیں، کیونکہ جو اللہ پاک کہ حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرتا ہے، اور درود پاک محبت کی علامت ہے، تو اللہ پاک اس شخص سے محبت کرتا ہے۔ آخر میں بس میں اتنا کہوں گی، درود شریف کوئی عام ذکر نہیں، یہ ایک ایسا خزانہ ہے جس کی قدر ہم نے ابھی تک پوری طرح نہیں کی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں سکون آئے، مشکلات حل ہوں، رزق بڑھے اور اللہ کی رحمت شامل حال ہو، تو آج سے ہی درود شریف کو اپنا ساتھی بنا لیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کثرت سے درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آپ خود بھی درود پاک پڑھیں، لوگوں کو بھی درود پاک پڑھنے کی دعوت دیں۔ آپ کی دعوت پر اگر کوئی ایک شخص بھی درود پاک پڑھنے لگ گیا نا تو آپ کی زندگی بدل جائے گی، کیونکہ جو وہ درود پاک پڑھے گا اس کا ثواب بھی آپ کے نام اعمال میں شامل ہوتا رہے گا، اور کیا پتہ قیامت کے دن یہی دعوت آپ کی نجات کا باعث بن جائے۔ اللہ پاک پوری امت مسلمہ پہ اپنا فضل، اپنا رحم، اپنا کرم فرمائے، سب کی مشکلیں حل فرمائے، سب کی پریشانیاں دور فرمائے اور سب کی حاجات پہ اپنی نظر رحمت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔